अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं ज़बरदस्त होंगे, खैर खैरियत से होंगे। बहर उर्दू में खुश आमदीद। अल्हम्दुलिल्लाह हम इकबालियात को भी शुरू कर चुके हैं, आपके पास इकबालियात के लेक्चर्स भी पहुंच रहे हैं। इसी तरह से फ़र्स्ट ईयर का आज हमारे पास तीसरा सबक है, सर सैयद के अखलाक व खसाइल। इसी नुक्ते पे पहले बात करेंगे। अक्सर तलबा व तालिबात पेपर के अंदर जो उन्वान है, टाइटल नेम जो होता है सबक का, वो लिखते हुए गलती कर देते हैं। यह गलती कहाँ होती है? हमने नाम क्लास के अंदर एक सबक पढ़ा था मिर्ज़ा गालिब के अदात व खसाइल। तो आप याद रखें, ये अखलाक व खसाइल है, ये अदात व खसाइल नहीं है। अक्सर बच्चे वहाँ सोच के यहाँ लिख जाते हैं और नंबर कट जाता है, क्योंकि टाइटल नेम दुरुस्त लिखना लाजिम होता है। हमारे लेक्चर्स आपको अगर पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक भी किया करें, इसको मैक्सिमम शेयर भी किया करें, जितना हो सके शेयर करें, ताकि और भी जो तालिब इल्म को पहचानते हैं, इल्म की तलब रखते हैं, वो ज़रूर इससे मुस्तफ़ीद हों। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लिया करें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें, कोई लेक्चर मिस ना हो आपका। क्योंकि अगर आप तारुफ़ी लेक्चर छोड़ देंगे तो अगले लेक्चर की समझ नहीं आएगी, और अगर तफासील जहां हम बयां कर रहे होते हैं वो अगर आपको मालूम पड़ भी जाए तो तारुफ़ी लेक्चर की ज़रूरत हमेशा रहती है। आज हमारा तारुफ़ी लेक्चर सर सैयद के अखलाक व खसाइल पे है। लेखक इसके अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं। सिनफ़ी एतबार से ये खाका है। खाका क्या होता है ये बात पहले समझें। हल्की फुल्की खूबियाँ या खामियाँ या दोनों चीज़ें बयां करनी किसी भी शख्सियत की खाका कहलाती हैं। इसको सवान उमरी भी कह सकते हैं, लेकिन जब किसी पे मुख्तसरन थोड़ी बहुत गुफ्तगू की जाती है तो उसको खाका कहते हैं। अंग्रेज़ी में इसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है स्केच, यानी कि इतनी बात करना किसी के ऊपर कि उसका एक स्केच हमारे ज़हन में बन जाए तो वो खाका होता है। ये हयात जावेद किताब है अल्ताफ़ हुसैन हाली की, इस किताब से लिया गया है। आइए जाने अल्ताफ़ हुसैन हाली कौन है। शम्सुल उलमा का खिताब मिला इनको, शम्सुल उलमा का खिताब इनको मिला। इसके साथ उर्दू के अनासर खमसा में आपका शुमार होता है। अनासर खमसा 12 मरतबा बता चुका हूँ, 5 पिलर हैं उर्दू नसर के, जदीद उर्दू नसर के। सर सैयद अहमद ख़ान, मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली, डिप्टी नज़ीर अहमद और मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद और मौलाना शिबली नमानी, ये 5 पिलर्स हैं। इनमें एक अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं। आप बहुत बड़े सवाने निगार उर्दू अदब के अंदर शुमार होते हैं। लोगों की ज़िंदगियों के ऊपर तहरीर आपकी सबसे बेहतरीन गर्दानी जाती है। कहा जाता है कि अल्ताफ़ हुसैन हाली जो सवाने उमरी है या खाका है या सीरत निगारी है, उसमें एक मोतबर नाम है। इस्लाही और बामकसद शायर हैं आप। आपकी शायरी लब रुखसार की शायरी नहीं है, बल्कि आपकी शायरी ज़िंदगी और ज़िंदगी के मकासद और एक मकसदियत पसंदी जो शायरी के अंदर होती है वो आपकी शायरी में नुमायाँ है। आपने शायरी कौम की इस्लाह के लिए लिखी, और इसी तरह से जो मुसद्दस है वो भी आपकी ही सिन्फ है। ये भी आपको एक नुमाया मकाम हासिल है शायरी के अंदर कि मुसद्दस के बानी भी आप हैं। सर सैयद के नज़रियात से आप बेहद मुतासर हैं। सर सैयद के दोस्त, हामी, शागिर्द और उनके साथ शाना बशाना चलने वालों में से मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली सर फहरिस्त हैं। ये चूँकि खाका है तो आप फर्स्ट ईयर में पहली दफ़ा खाका पढ़ रहे हैं। इससे पहले हमने सीरत निगारी सबक पढ़ा है, वो भी इसी नौइयत का है। आकाए दो आलम पर लिखा जाए तो फिर सीरत निगारी बोला जाता है, खाका या सवाने उमरी नहीं बोलते हैं। तो ज़हन में रखें, पहले हमने उसमें मुसन्निफ़ का तारुफ पढ़ा, उसके बाद आकाए दो आलम की नुमायाँ उसके अंदर जो खूबियाँ बयां हुई थी उसको डिस्कस किया था। इसी तरह से आज भी सर सैयद की इसमें कौन कौन सी खसूसियात को ज़ेर-ए-बास रखा जाएगा। सबसे पहली चीज़ आपकी मेहमान नवाजी, ज़राफ़त, खुश तबई, मुताला की आदत, ख़तों का जवाब, मेहनत और जफाकशी, मेहनत शाका,
دوستوں سے دل لگی، کنبہ سے لگاؤ، یہ ساری چیزیں اس سبق کے اندر بیان ہوں گی۔ آپ کی ان خوبیوں کے اوپر ہم ایک جائزہ لیں گے انشاءاللہ جب ہم سبق کے خلاصے یا تشریحی نکات کی طرف ہوں گے۔ اگلا لیکچر جو آئے گا وہ ان ساری چیزوں کے اوپر ڈیٹیل بحث ہوگی۔ راست بازی آپ کی بیان ہوئی ہے، اس میں وطن سے آپ کس قدر الفت رکھتے ہیں، آپ متنوع صفات کے حامل ہیں، جبلی مہر و محبت ہے آپ کے اندر، یہ بھی ایک عنصر ہے، فراغ حوصلگی شوق کی تکمیل کس حد تک تھی آپ میں، اور مستحقوں کی مدد آپ کتنی کرتے ہیں، اصلاح قوم آپ میں کس قدر ہے، آپ یہ جذبہ جو ہے اصلاح قوم کا کس طرح سے آپ نے اپنی زندگی کے اندر مکمل کیا، تحمل اور برداشت آپ کی 2 صفات اور بیان ہوں گی، اسی طرح سے ہمت، حوصلہ، دینداری اور قربانی کے جذبے جو انسان کے اندر ہوتے ہیں، وہ یہ ساری چیزیں سر سید میں نمایاں ہیں، اس سبق کے اندر بیان کی گئی۔ انشاءاللہ ہم اگلے لیکچر میں اس کو ضرور زیر بحث رکھیں گے۔ آگے چلتے ہیں، سر سید کا بھی ہلکا پھلکا تعارف آج سیکھتے ہیں، یہ کون ہے۔ ہم اس سے پہلے ایک سبق اپنی مدد آپ پڑھا، اس میں بھی ان کا تعارف آپ کے ساتھ بیان ہو چکا ہے، مگر یہاں پر تھوڑی سی تفصیل دوں گا۔ قوم کے عظیم مصلح ہیں، تمام زندگی اصلاح قوم کے لیے آپ نے صرف کر دی، نازک وقت میں مسلسل رہبری کرتے رہے اپنی قوم کی، اپنی جو بھی آپ کے پاس تحریک تھی اس کے اندر جتنے بھی لوگ تھے ان کی رہنمائی اور رہبری آپ نے کی، قوم کو عصر حاضر کے تقاضوں سے آگاہ کیا آپ نے کہ ماڈرن دور آ چکا ہے، انگریز یہاں پہ حکومت میں ہے، ابھی ہمیں کن چیزوں پہ عمل کرنا ہے، کون سی چیزیں ہمیں کرنی ہے، کون سی نہیں کرنی ہے، جدید دور کا تقاضا کیا ہے، یہ چیز آپ نے اپنی قوم کو سمجھائی۔ بحیثیت قوم کیسی ہونی چاہیے، مسلمانوں میں وہ کردار پیدا کیا آپ نے، تحریک علی گڑھ جیسی ایک شاندار تحریک کا آغاز کیا مولانا الطاف حسین حالی کے مطابق، اور سائنٹیفک سوسائٹی کی خدمات بھی آپ کے ساتھ میں زیر بحث رکھوں گا، ہلکی پھلکی اس پہ بھی وضاحت کریں گے۔ گو آپ کی کتاب کے اندر اس کا صرف ذکر ہوا ہے، تفصیل سے گفتگو نہیں ہوئی، مگر ہم پھر بھی اس پہ تھوڑا بہت ذکر کریں گے۔ اردو کے عناصر خمسہ میں پہلے بات کر چکا ہوں، آپ بھی شمار ہوتے ہیں۔ کامیاب لوگوں کے طرز عمل سے آگاہ ہے یہ شخص، اور کامیابی کے اصول جانتا ہے۔ زندگی کامیاب بنانے کے لیے عملی رہنمائی پانا، سر سید کی یہ ساری خصوصیات آپ پہلے بھی پڑھ چکے ہیں، اس سے پہلے لیکچر آپ کے ساتھ اپنی مدد آپ ہوا، اس کے تعارف میں بھی اور اس میں بھی یہ بات نمایاں ہے کہ آپ زندگی کو کیسے کامیاب بنائیں، اس کو آپ نے عملی طور پہ جان رکھا تھا۔ سر سید کی یہ ایک بڑی خوبی ہے۔ امید ہے یہ مختصر سا تعارفی لیکچر آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس لیکچر کو اگر آپ نے پسند کیا ہے تو شیئر کر دیں، اس کو کوشش کریں کہ چینل کو سبسکرائب کر کے رکھیں، کیونکہ آج کل اقبالیات کے لیکچرز بھی آتے ہیں اور وہ ہر عمر، ہر صنف انسانی سے تعلق رکھنے والے شخص کے لیے موضوع ہیں، اور وہ بڑے مفید ہیں آپ کے لیے، اور وہ پیغام بہت اونچا پیغام ہے۔ امید ہے آپ اس کو بھی سن رہے ہوں گے۔ اپنے درسی کتب کو بھی نہیں بھولنا ہے۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔